से। कुछ लोग उनमें जो थे बहुत अच्छे बंदे थे, उन्होंने बहुत जो है ना अच्छा मेरे साथ सलूक किया। मैं नहीं ये कहती कि सारे बंदे बुरे थे, लेकिन जो 3 बंदे थे उन्होंने बहुत ही बदतरीन सलूक किया मेरे साथ। मुझे शर्म आ रही है, मैं बयान नहीं कर सकती हूँ। फिर हमारे मुलाजमीन को डंडू से मारा, किसी के बाजू तोड़ा, किसी की फिंगर तोड़ी है, किसी को इस्त्री गर्म करके जलाया गया है, जिसकी मेरे पास वीडियो और फोटो मौजूद हैं। मैं एक हाउस वाइफ हूँ, मेरा सियासत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं भाई। और मैं उस दिन की इतने सदमे में थी कि मैं हॉस्पिटल में 2 दिन एडमिट रही हूँ। हमारे घर में जो उस दिन वाक़या हुआ है कि वो 9 बजे आए, 1 बजे तक मुसलसल 4 घंटे वो हमें टॉर्चर करते रहे हैं, तशद्दुद करते रहे हैं। और जब वो चले गए हैं, इसी रूम में आप देख सकते थे उस दिन फोटोज में कि इतनी हालत बिगड़ी हुई थी, सामान इधर उधर फेंका हुआ था, यहाँ पे नीचे इनका ब्लड गिरा हुआ था मुलाजमीन का, ये बेहोश पड़े हुए थे। उनके जाने के बाद मैं कभी एक को पानी पिला रही हूँ, कभी दूसरे को पिला रही हूँ। मुझे ना मेरे बच्चों की होश है, ना खुद की होश है, ना इनका। मैंने आप लोगों से ये गुजारिश करनी है कि देखिए, हम एक पूरा मन शहरी हैं, हम पाकिस्तानी हैं, कोई आउट ऑफ कंट्री से तो हम लोग नहीं आए, हमारा भी इस मुल्क में हक है। अगर इन लोगों ने जुल्म ही करना है तो ये सियासत के नाम पे जुल्म मत करें हम लोगों पे। अगर इन्होंने तशद्दुद करना है तो तशद्दुद करने के और बहुत सारे तरीके हैं, किसी और तरीके से तशद्दुद कर लें, इस तरह तो मत करें। मुझे तो बड़ी शर्म आ रही है उस दिन से। मैंने अपने हस्बैंड को बताया जो वाक़या हुआ है हमारे साथ। मेरे बच्चों को जान से मारने की धमकी दी है, मुझे जान से मारने की धमकी दी है। तो यकीन करें कि मुझे तो शर्म आती है कि मैं जो है ना, देखें ये भी सब माँ बहनों वाले हैं, बेटियों वाले हैं। अगर ये सोचें कि जिस घर में हम जा रहे हैं, चार दीवारी तकद्दस को पमाल कर रहे हैं, पहले अपनी माँ को, बहन को, बेटियों को मद्देनज़र रखें और ये सोचें कि हमारे घर में भी औरतें हैं। मैं उस दिन की जो है ना बहुत अपने अंदर गिल्टी फील करती हूँ। और मैंने अपने हस्बैंड को ये बताया कि वो जो है ना हमें जान से मारने की धमकी दे के गए हैं, और ये भी कह के गए हैं कि अगर तुम लोगों ने बाहर बताया किसी को या बाहर बात निकली तो हम कल फिर आएंगे, इससे भी बुरा हशर करेंगे। तो जो है ना मेरे हस्बैंड ने कहा कि आप 15 पे कॉल करें। 15 पे हमने कॉल की है। मैं थाने गई हूँ 4 बजे। थाने में भी कोई बंदा जो है ना नहीं सुन रहा हमारी बात। मैंने कहा कि इस तरह नामालूम अफराद आए हैं, इस तरह हमारे साथ ज्यादती हुई है। वो सुनने को तैयार ही नहीं है। वो कहते हैं जी हम भी मजबूर हैं, आपको पता है वो कौन बंदे थे। मैंने कहा अगर मुझे पता होता तो मैंने क्यों आना था आप लोगों के पास। वो कहते हैं जी हमें भी नहीं पता कि कौन लोग थे। बहरहाल जो है कल को यही बंदे हमें कहेंगे कि जो है हम आपके ऊपर दहशतगर्दी का पर्चा दे देंगे, तो कल को यही बंदे हमें आपको ले जाएंगे हमसे, तो हम भी मजबूर हैं, हम कुछ नहीं कर सकते। मैंने कहा ठीक है, अगर देखें हमारे साथ कोई जुल्म ज्यादती होती है तो हम क्या करते हैं कि थाने जाएंगे, थाने अदालत में जाएंगे, अदालत का दरवाज़ा खटखटाएंगे। अदालत में हम लोग नहीं जा सकते हैं, हम लोग थाने में नहीं जा सकते, तो हम लोग कहाँ जाएंगे। अगर हम हमारे साथ कोई ज्यादती कर रहे हैं तो हम किसको पुकारेंगे भाई, किस तक आवाज़ अपनी पहुँचाएंगे। थाने वाले नहीं सुनते हैं, अदालतें वाले नहीं सुनते हैं। तो मैंने कहा फिर अल्लाह ही हाफिज़ है हमारे मुल्क का, तो और हम माँ बहनों बेटियों का तो फिर अल्लाह हाफिज़ है। कल क्या हुआ? मैंने बड़ी मिन्नतें करके वहाँ पे एप्लीकेशन दी अपनी, जबकि वो नहीं ले रहे थे। एप्लीकेशन दे के हम लोग घर आ गए हैं। और कल का वाकया जो हुआ है, और कल जो हुआ है उस दिन से 11 अक्टूबर से लेके आज के दिन तक कंटिन्यूसली वो कभी सुबह आ जाते हैं, कभी शाम को आ जाते हैं। जी हम सीडीए के बंदे हैं, हम जो है ना हमें ऑर्डर है, हम जो है ना घर की तोड़ फोड़ करने आए हैं। कभी आगे डेस्क उठा के ले जाते हैं, कभी चेयर्स उठा के ले जाते हैं, कभी फैमिली को हरासा करते हैं, कभी पिक्चरें बनाते हैं आके। कल मैं घर पे नहीं थी, रात को 6 बजे आए हैं वो हैवी मशीनरी लेके। उन्होंने काफ़ी आके आप देख सकते हैं काफ़ी तोड़ फोड़ की है घर की।
میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا آپ کے پاس کوئی آرڈر ہے بتائیں, یا کوئی نوٹس ہے, ہمیں نوٹس دیں پہلے. وہ کہتے ہیں جی نوٹس تو نہیں ہے ہمارے پاس. میں نے کہا پھر آپ کس بیس پہ گھر پہ آ گئے ہیں؟ کہتے ہیں جی ہمیں اوپر سے آرڈر ہے, ہم تو مجبور ہیں, ہم کچھ نہیں کر سکتے میڈم. جب کہ اس جگہ پہ آپ دیکھیں کہ صبح کے ٹائم اتنے لوگ, بزرگ لوگ آتے ہیں واکنگ کے لیے, لوگ پارکنگ ایریا, لوگ اپنی گاڑیاں کھڑی کرتے ہیں, لوگوں کے بچے کھیل کود کرتے ہیں آ کے یہاں پہ. اگر ان کے پاس نوٹس نہیں تھا تو یہ کس طرح ہمارے گھر میں آئے ہیں؟ نوٹس نہیں دیا انہوں نے تو یہ کس طرح گھسے ہیں ہمارے گھر پہ؟ کوئی پرمیشن نہیں ہے ان کے پاس. اور ہم نے یہ بھی بتایا کہ ہمارے پاس NOC ہے, کاغذات دکھائے ہیں ان کو, انہوں نے کسی بات کو نہیں سنا بھائی. وہ توڑ پھوڑ کر کے کافی نقصان کیا, انہوں نے چلے گئے ہیں گھر, جبکہ ہمارا ادھر بہت ضروری سامان پڑا ہوا تھا, سامان کی بھی توڑ پھوڑ کی ہے کافی چیزیں. اور آج کا بھی کہہ کے گئے ہیں کہ آج پھر آئیں گے. کبھی گملے اٹھا کے لے جاتے ہیں, کبھی توڑتے ہیں, کبھی اس دن سے 11 اکتوبر سے لے کے آج کے دن تک ہمیں مسلسل جو ہے نا ٹارچر کیا جا رہا ہے, ہراساں کیا جا رہا ہے. تو برائے مہربانی جو لوگ ان کو بھیج رہے ہیں, میں ان سے ریکویسٹ کرتی ہوں, اس طرح ہوچے ہتھ کنڈے اپنانے سے کچھ نہیں ہوگا. اس چیز کو روکا جائے. ہم پورا من شہری, ہمیں سکون سے رہنے دیں, اور سیاست کو جو ہے نا گھر سے باہر رکھیں, گھروں میں نہ لے کے آئیں پلیز. بڑی مہربانی آپ کی. میں اپنا پروگرام ختم کرتی ہوں. تھینک یو. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. سوال میڈم یہ بتا دیں کہ جو آپ نے کہا کہ ہمارے پاس ویڈیو دستاویزات موجود ہیں, جی اس کے بھی ویڈیو ثبوت ہوں گے جو آپ کے ملازم کو جلایا گیا یا ان کو پائپوں سے اس کے بعد جو ان پہ تشدد کیا گیا, اس کے ثبوت ہیں؟ اور کیا آپ کے گھر میں جی CCTV کیمرے لگے ہوئے تھے نا, وہ سارا وہ توڑ پھوڑ کے کر کے گئے ہیں, وہ سارا اٹھا کے لے کے گئے اس دن. آپ کے گھر میں CCTV ہے؟ جی چاروں طرف کیمرے لگے ہوئے ہیں. ہم نے ایک سیکنڈ جی, یہاں پہ ہم نے ٹویٹ اسی دن ٹویٹ بھی کی تھی, جی فوٹوگرافز کے ساتھ میں نے ٹویٹ کی تھی, اور وہ ویڈیوز بھی شیئر کی ہیں, اور وہ میڈیا پہ آیا ہوا ہے, ٹویٹس پہ آپ دیکھ لیجیے گا. اور قومی اسمبلی میں بھی یہ چیز اٹھائی تھی اسی دن. میڈم میرا سوال رضا روز ٹی وی سے, میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو جتنے یہ واقعات ہوئے, آپ نے ایک تو بتایا کہ عدالت سے رجوع کیا ہے, تھانے آپ گئے؟ جی تھانے گئے ہیں. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ قومی اسمبلی میں آپ پوزیشن لیڈر ہیں, تو آپ کس کس کے نوٹس لائے؟ آپ اسپیکر سے کہا, ایوان میں کہا, اور آپ آئندہ کا کیا آپ کا پروگرام ہے؟ آپ جیسے میڈم فرما رہی ہیں کہ آج انہوں نے کہا ہم دوبارہ آئیں گے. بہن بات کر لیں پھر میں بات کرتا ہوں. جی آپ کر لیں بات, اب بہن نے کر لی صاحب. جی آپ کریں. آپ نے بات کر لی. اس کا یہ جناب کہ قومی اسمبلی میں فلور آف دا ہاؤس پہ میں نے چودھری اجاز صاحب کے حوالے سے اور حاجی چودھری امتیاز صاحب کے حوالے سے بات کی, جو ہماری بہن کے ساتھ تشدد ہوا, جو توڑ پھوڑ ہوئی, اور اپنے موبائل پہ میری سپیچ آپ دیکھ لیجیے گا. میں نے کہا جی یہ ریکارڈ ہمارے پاس موجود ہے. اور وہاں پہ جو شخص بیٹھا ہوا تھا, آپ کا فارم 47 کا جعلی وزیر اعظم شہباز شریف ادھر بیٹھا تھا, ادھر اسپیکر ایاز صادق بیٹھے تھے, ادھر بلاول بھٹو بیٹھا تھا, یہ سارے لوگ بیٹھے تھے. حکومت کے جتنے اراکین یہ جعلی فارم 47 کے سب سے بیٹھے ہوئے تھے. اور میں واضح طور پہ کہتا ہوں, اور میں نے اپنی سپیچ میں بھی کہا تھا, یہاں پہ جو ہماری بہن کے ساتھ تشدد ہو رہا ہے, چیف جسٹس آف پاکستان جناب یحییٰ فریدی صاحب اس کا نوٹس لیں. ہر کسی کی مائیں بہنیں ہیں, ہر کسی کے گھر میں جو یہ تشدد ہو رہا ہے یہ ناقابل برداشت ہے. یہاں پہ انٹیلیجنس ایجنسیز کے لوگ جو ملوث ہیں, یہ ہوش کے ناخن لیں. جو محسن نقوی ملوث ہے, شہباز شریف ملوث ہے, آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے کہ آپ لوگ انوسنٹ لوگوں کے گھروں میں یہ کرتے ہیں. اور یہاں پہ یہ بھی میں کہتا چلوں کہ مریم نواز کے جو کل سٹیٹمنٹ تھی اس کو شدید الفاظ میں ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. ان لوگوں کی کوئی ٹانگیں نہیں ہے جس پہ یہ کھڑے ہو سکیں. پولیٹکلی یہ بالکل ختم ہو چکی ہے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اور باقی پارٹیاں. ہمارے سیکرٹری جنرل بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب بھی گئے تھے ملنے کے لیے. تقریباً 3 ہفتے بعد ان کی ملاقات ہوئی ہے, ہماری 7 ہفتے تک ملاقات نہیں ہوئی ہے.
ये हालात है। बुशरा बीबी साहिबा को देखें किन हालात में रखा गया, आपकी उनकी हमशीरा गान को देखें। हम लोग खराज तहसीन पेश करते हैं बुशरा बीबी को, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की हमशीरा गान को, पीटीआई के वर्कर्स को, अपने एमएनएस को, उनकी फैमिलीज को। ये करबला जैसा इन्होंने माहौल बनाया हुआ है। पर इंश और लाहौर में जो इस वक्त केसेस हुए, हमारी डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा देखें, उमर चीमा साहब देखें, चौधरी इजाज साहब देखें, मियां महमूद और रशीद साहब देखें, हसन न्याजी साहब जो मिलिट्री कोर्ट्स में, 85 लोग आज भी मिलिट्री कोर्ट्स में पाबंद सलासल हैं। हमारे वाइस चेयरमैन मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब, लोगों को हरासा किया जा रहा है, उनको दीवार के साथ लगाया जा रहा है, उठा के लेके जा रहे हैं। ये सिर्फ और सिर्फ 26वीं तरमीम को पास करने के लिए ये तरीकाकार है। शर्म आनी चाहिए। रियासत मुल्क ऐसे नहीं चल सकता, इनसे मुल्क नहीं चल रहा। फिर फोर ताजा इलेक्शंस कराएं। जी, जो बात बहन ने कर दी उसके बाद तो कुछ बात करने की गुंजाइश नहीं है। जो हमारी बहन के साथ हुआ है ये पाकिस्तान की हर बहन के साथ हुआ है। देखिए, ये ऐसा नहीं है कि इस एक घर में ये वाकया हो गया। हम सब आज गैर महफूज हैं। आपको नहीं पता कि आपकी बहन के साथ क्या होगा, मेरी बहन के साथ क्या होगा। ऐसा दौर मैं नहीं समझता इस खित्ते में, दुनिया में 500 साल में कभी आया है कि लोगों के घरों में घुसकर जिस किस्म का तशद्दुद हमने अभी सुना यहाँ हुआ है, ये चंगेज़ खान के दौर में भी नहीं मेरा ख्याल हुआ होगा। इतनी इज्जत वो भी रखते थे चार दीवारी की। जो अब हम देख रहे हैं, हर कदर हमारी पामाल हो चुकी है। वो दीन की कदर हो, वो तमद्दुन की कदर हो, किसी को ख्याल नहीं है। ये वफाकी दारुल हुकूमत है। यहाँ जो कुछ होता है इसकी बराह रास्त जिम्मेदारी वज़ीर आज़म साहब की है, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की है। और अगर वो कहते हैं वो बेबस हैं, जैसे थाने वालों ने कहा कि हम बेबस हैं, तो हमें जवाब दिया जाए कि कौन है इस सब का बायस, किसके हुक्म पर यह सब कुछ हो रहा है। आए वो सामने, हमारी आंखों में आंखें डालें और कहें कि उन्होंने इस मुल्क को इस तरह चलाना है। एक आईनी तरमीम करनी थी, उसके लिए ये सब कुछ किया गया। इस तरह आईनी तरमीम होती है, इस तरह कौम के ज़मीर पर हमला किया जाता है, इस तरह गैरतों को ललकारा जाता है। यह है हमारे सामने इस वक्त सूरत हाल। पाकिस्तान की तारीख में कभी अगर वाज़ेह था कि हक किस तरफ है और जुल्म किस तरफ है तो वो आज है। आज कोई और बहस बाकी नहीं रहती। आज हमें पता है कि हक, सच, सच्चाई क्या है। हमें पता है कि जालिम कौन है, जाबिर कौन है। इस कौम को अब फैसला करना है कि इसने चूंटियों की तरह रेंगना है, महकूम रहना है, अपने घरों को गैर महफूज रखना है, या इसने आवाज बुलंद करनी है सच के लिए, शराफत के लिए। मैं कोई बड़ी बात आईनी नहीं करता, ये सच्चाई और शराफत की बात है। हमारे घरों के अंदर हमने महफूज रहना है या महफूज नहीं रहना, बात अब यहां आ पहुंची है। तो मैं इतना ही कहूंगा, मुझे अफसोस है बहन, मैं शर्मसार हूं आपके सामने कि ये हुआ आपके साथ। और हम पूरी कौम के सामने अपील करते हैं, पूरी कौम को कहते हैं कि जागो, जाग चुके हो। अब वक्त है कि हम अपनी आवाज इतनी बुलंद करें कि ये जुल्म के जो मीनार हैं ये गिर जाएं। हमने आज अहद करना है कि हम इस जुल्म को मजीद नहीं सहेंगे। हम निकलेंगे, हर गली कूचे में, हर करिए में हम बाहर निकलेंगे जुल्म के खिलाफ। मैं आपको यकीन दिलाता हूं। बिल्कुल बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा। देखिए, ये चीज बटन ऑन करने से नहीं होती। आज जो मैं बात कर रहा हूं, मैं पाकिस्तान के अवाम से आपके तवस्सुत बराह रास्त बात कर रहा हूं। यह फैसला पाकिस्तान की अवाम को करना है। जब एक कौम बेदार है तो उस कौम को अपनी बेदारी का सबूत देना है, और यह सबूत बहुत जल्द आप देखेंगे। बहुत शुक्रिया जी। ये जो बहुत अफसोस है और समझ नहीं आ रहा कि ये पाकिस्तान है या कभी के गैर मुल्की भी इस तरह एक अपने गुलामों के साथ नहीं करते। वो कहते हैं रियासत होती है माँ की जैसी, तो ये रियासत है, ये रियासत की किरदार है। हमें तो शर्म आता है। और बिलावल भुट्टो साहब, आपका बहुत खूबसूरत जमहूरियत है। आप जमहूरियत के नाम पे जो है ना उधर सिंधी में विक्ट्री का निशान बनाते हैं और बड़ा जश्न मनाते हैं। आप जश्न मनाए कि जिस तरह ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है, यह आपका जश्न है। यह आपके नाना ने जो 1973 आइन बनाया था, एक तोहफा दिया था, उसको सबूताश करने के लिए जो तरीका आपने बनाया ये देख लें। और मियाँ साहब कहते हैं कि ये जो है ना इसमें लोटा वोट नहीं है और हमने जो है ना एक हमारे पास अक्सरियत थी। सबसे पहले तो तुम्हारे खुद अपनी अक्सरियत नहीं है। तुम टोटल जो है ना 17 सीटों की जीती हुई, और जिस तरह तुम्हें 47 से जितवाया गया,
क्या तुम्हारे अंदर कोई शर्म और कोई हया नहीं है? क्या कोई जमीर तुम्हारा जागता नहीं है? क्या कोई आपको इशारा भी नहीं होता? उधर बैठ के फिर कहते हैं फिर भी नंबर नहीं है, और फिर जिस तरह नंबर बनाते हो कि अपनी पाकिस्तानी कौम की खवातीन की बच्चों की बेहुरमती करते हो। तुम्हें शर्म आनी चाहिए। ये तुम जमहूरियत है? ये जमहूरियत नहीं, ये बदतरीन फसाइयत है, ये इंतहाई डिक्टेटरशिप है, ये जुल्म और जबर। अगर इनका ख्याल है कि हम इससे दब जाएंगे, ये इनकी गलत फहमी है। देखिए, हम हैं पॉलिटिकल पार्टी, हम कोई मिलिटेंट नहीं है। हम एक सियासी पार्टी है। एक सियासी पार्टी के तौर पर हम अपना पुरअमन जद्दोजहद जारी रखेंगे। हम अपनी जद्दोजहद से वापस नहीं होंगे। हम पैरामिलिट्री फोर्स नहीं है कि हम कोई फिजिकल लड़ेंगे। हम आवाज उठाएंगे, हम निकलेंगे, दुनिया के सामने इस किस्म के जुल्म का करेंगे। और अगर इनका भी कह रहे हैं कि 27 जो है ना अमेंडमेंट ला रहे हैं, इसके लिए हमने ये भी सोचा है, और मैंने आज सेक्रेटरी जनरल साहब से हमने एक मशवरा भी किया है, हम दीगर अपोजिशन पार्टियों को भी इकट्ठा करेंगे। हम बताएंगे जो जमहूरियत पसंद पॉलिटिकल पार्टी है निकले, अगर ये निकले तो पाकिस्तान में किसी का कोई कानूनी हक नहीं रहेगा, कॉन्स्टिट्यूशनल हक नहीं रहेगा, कोई किसी शहरी का हुकूक नहीं रहेंगे, और आइन मातल है, और मजीद ये अपना कोशिश करेंगे। इंशाअल्लाह ताला हम अपनी बहन आपके साथ है। जो जुल्म हुआ है, जो जबर हुआ है, इनके खिलाफ हर फोरम पे आवाज उठाएंगे। क्वेश्चन ले लें आपसे, 2-3 क्वेश्चन इधर से ले लें। चीफ जस्टिस आए हैं, ये आफरीदी साहब, आप क्या समझते हैं कि इस वक्त जो मुल्क के अंदर जो वरीयत हो रही है, इसके हवाले से वो कोई इकदाम उठाएंगे, और या फिर वो काजी साहब की लेगेसी ही लेके चलेंगे? एक ये क्वेश्चन। दूसरा ये है कि 15 अक्टूबर को जो PTI ने कॉल दी थी, और उसके बाद वो वापस ले ली गई, उसके बाद जो है वो पाकिस्तान भर में पार्टी कारकुनों में एक बदली की फजा थी, तो उसके लिए बायस सेक्रेटरी जनरल आप क्या कहेंगे, पॉलिसी क्या है पार्टी की? देखिए, याहिया अफरीदी साहब से हमें बहुत अच्छी उम्मीदें हैं, अगरचे हम ये समझते हैं कि आइनी तरमीम जिसके ज़रिए वो चीफ़ जस्टिस बने हैं वो दुरुस्त नहीं है, आइन पर हमला हुआ है, लेकिन वो अब चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने एक ओहदा संभाल लिया है और उन पर एक बहुत भारी जिम्मेदारी है। तो हम समझते हैं कि वो अपने तमाम इख्तियारात का इस्तेमाल करें। ये एक फ़र्ज़ है, एक फरीज़ा है जो उनको सौंपा गया है, और हम देखेंगे आइंदा आगे क्या होता है। जो पिछला दौर गुजरा है 13 माह का, जब अदालत ने आंखें बंद कर ली थी, हम मुतअद्दिद बार अदालत के पास गए, हमने कहा हमें लेवल प्लेइंग फील्ड दो, हमारे लोग उठाए जा रहे हैं, उसकी बजाय हमसे हमारा निशान भी छीन लिया गया। ख्वाहिश तो ये थी कि हमें नीस्तो नाबूद किया जाए, लेकिन पाकिस्तान की अवाम उठी, पाकिस्तान की अवाम ने हर जुल्म के बावजूद अपना फैसला दिया। तो हम तकाजा करते रहेंगे, हम आगे बढ़ेंगे, और इंशाअल्लाह अदालत से अगर हमें इंसाफ मिलता है तो बहुत अच्छा, वरना हम ये इंसाफ पाकिस्तान की अवाम से मांगेंगे। जहाँ तक ताल्लुक़ है पिछले 2 हफ्तों का, देखिए ये एक बयानिया बनाया गया है एक हद तक, लेकिन अब मैं उसमें ज़्यादा नहीं पढ़ूंगा। इमरान खान साहब मौजूद हैं, हमारी उनसे तफसीली मुलाकातें हो चुकी हैं, और एक लाया अमल जो है उनकी हिदायत के मुताबिक तय कर दिया गया है। आप अगले चंद दिनों में देखेंगे कि इस लाया अमल पर हम कारबंद होंगे, और हमारी तहरीक जो है वो आपको नज़र आएगी इंशाअल्लाह। यहाँ पे टिका खान साहब एक सेकंड जी, मैं एक यहाँ पे बात कर लूँ कि ये फस्तायत जिस तरह हमारी बहन के साथ हुई है, इनके ख़ानदान के साथ हुई है, हम लोग चीफ जस्टिस जनाब याहिया अफरीदी साहब से डिमांड करते हैं इस पर इंक्वायरी होनी चाहिए, मोहसिन नकवी के ऊपर, शहबाज शरीफ के ऊपर, IG इस्लामाबाद के ऊपर, DIG ऑपरेशंस, SSP, मुतलका DSP और SHO तक इन लोगों को फिल फॉर जो एहलकार हैं इनको मुअत्तल करना चाहिए, और जो एजेंसीज के लोग हैं उनको भी मुअत्तल करना चाहिए, उनको भी सामने लाना चाहिए। दूसरी अहम बात यहाँ पे जो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी बुशरा बीबी साहिबा के खिलाफ हुई है, जहाँ पे उनके खाने में हार्पिक मिलाया गया था और उनकी जान लेने की उन्होंने कोशिश की थी, मुख्तलिफ उनके खानों में चीजें डालने की, उसकी भी इंक्वायरी करनी चाहिए, और उसको हम लोग कंडेम करते हैं। तहरीक इंसाफ और उसके साथ पूरी पार्लिमानी पार्टी इसका मुतालबा करती है। पहले काजी साहब के टाइम पे तो ये था कि लोग सुप्रीम कोर्ट की तरफ देखना ही खत्म कर दिया था, आखिरी टाइम पे कि यहाँ से इंसाफ नहीं मिलना। अब नए चीफ जस्टिस आए हैं, क्या आप खुद से दरखास्त लेके जाएंगे, क्योंकि आर्टिकल 184(3) के तहत वो इख्तियारात महदूद कर दिए गए, खुद से कोई दरखास्त ले जाने का बिल्कुल खर्चा है कि ये भी आईनी बेंच के पास चला जाएगा, क्योंकि बुनियादी इंसानी हकूक का मामला है, तो ये भी आईन में दर्ज है। देखिए, आईनी बेंच बनाया इसलिए गया है कि वहाँ मंजूर नज़र जज बिठाए जाएं,
جو وہی کریں جو پچھلے 13 ماہ ہوا ہے، بات کو پس پشت ڈال دیں. تو ہم تقاضا کریں گے، ہم بالکل اس بینچ کے علاوہ بھی جو سپریم کورٹ ہے مجموعی طور پہ اس کے پاس جائیں گے اور یہ معاملات ان کے سامنے رکھیں گے. لیکن آئینی بینچ کے حوالے سے آپ نے ٹھیک کہا، جو ہمارے تحفظات ہیں وہ اسی لیے ہیں کہ آئینی بینچ میں کن ججوں کا تقرر ہونا ہے وہ بالآخر حکومت طے کرے گی. اس وقت جو جوڈیشل کمیشن بننے جا رہا ہے اس میں اکثریت حکومت کی ہوگی، تو حکومت اپنے من پسند ججوں کو وہاں مقرر کرے. کہتے ہیں کیا آپ نے یہ معاملہ بہت پہلے آپ کے نوٹس میں آیا ہوگا، کیا کمیٹیوں میں حکومتی جو ارکان ہیں ان کے سامنے بھی یہ معاملہ رکھا گیا؟ اور اسد کیسے سے آپ نے کہا بھی کہ ہم 27 کے آئینی ترمیم کے حوالے سے ابو کو ساتھ میں لائیں گے، تو کیا اس میں آپ کو خدشات کیا ہیں 27 کی آئینی ترمیم میں ہے؟ کیا ہونے جا رہا ہے؟ کیا پرانی ترمیم میں غلطیاں کی اصلاح ہے یا کچھ نئی چیزیں ہیں جو اس میں شامل ہیں؟ خان صاحب یہاں پہ سوری جی اسپیکر صاحب آپ کی اجازت کے ساتھ، سب سے پہلے آپ نے کہا کہ کون سی آئینی مطلب کون سی کمیٹیوں میں، جو آپ کی اسپیشل کمیٹی ہمارے ہی کہنے پہ بنی تھی، ہمارے ان ایم این ایز کے جو حقوق کی سلبی ہوئی تھی اسی کے اوپر بنائی گئی تھی. اس کمیٹی کو ہائی جیک کر کے 26ویں آئینی ترمیم کے لیے غلط استعمال کیا گیا. ہر میٹنگ میں ہم نے یہ بات کی ہے، ہر میٹنگ میں ہم نے بات اٹھائی ہے، یہاں احتجاج ریکارڈ کرایا گیا. اس آئینی ترمیم کا آج تک اس اسپیشل کمیٹی کا آج تک کوئی مثبت ان کا جواب یا کوئی پیش رفت کوئی نہیں ہوئی. تو وہاں پہ خورشید شاہ صاحب اس کے ہیڈ ہیں، ان کو چاہیے، اور اسپیکر نیشنل اسمبلی ایاز صادق صاحب کو چاہیے کہ فی الفور ہمارے ایم این ایز کے حقوق کو ان کو تحفظ کریں، کیونکہ وہ ان کا بنیادی حق ہے. اور وہ آئینی کمیٹی وہ اسپیشل کمیٹی اس لیے بنی تھی نہ کہ آئینی ترامیم کے لیے، وہ غلط استعمال ہوا تھا، اللیگل استعمال ہوا تھا. اسپیکر صاحب بات کر رہے میں صرف اتنا کہوں کہ یہ جو ہم کر رہے ہیں ابھی، چونکہ یہ جو کچھ کر رہے ہیں یہ صرف تحریک انصاف کا ایشو نہیں ہے، یہ پورے پاکستانیوں کا ایشو ہے. عمران خان جو اس وقت جدوجہد کر رہے ہیں وہ صرف اپنے ذات کے لیے نہیں کر رہا، وہ اس ملک پہ آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے کر رہا. تو ہم تمام پاکستانی جتنی بھی اپوزیشن ہیں، سندھ میں پولیٹیکل پارٹیز ہیں، پنجاب میں ہیں، بلوچستان میں یا خیبر پختونخوا میں، یا جو سٹیک ہولڈرز ہیں، لائرز کے نمائندے ہیں، اور دیگر تاجر اور مزدور اور کسان طلباء، ان کو بھی اپروچ کریں گے. ہم نے ایک بہت بڑے لیول پہ ابھی اس تحریک کو آگے بڑھانا ہے تاکہ ہم یہ ظلم اور جبر اور یہ غیر آئینی اقدامات کو روکیں. جی آفتاب جہاں نیوز 1 ٹی وی سے. سر میرے 2 سوال ہیں. ایک پہلا یہ کہ پی ٹی آئی نے دعویٰ کیا تھا کہ جو منحرف اراکین تھے 26 کی آئینی ترمیم میں جنہوں نے ووٹ ڈالے تھے ان کو اربوں روپے دیے گئے تھے. اس کا کیا ثبوت ہے؟ اور سیکنڈلی اسی کا پارٹ ہے کہ اگر یہ کلیم درست ہے تو ایف بی آر نے ابھی تک اس کا کیا نوٹس لیا ہے؟ سیکنڈلی سوال یہ ہے کہ سر اگر تو آپ لوگوں نے شو کاز نوٹس ان کو دے رکھے ہیں، ان کو اگر آپ اپنی پارٹی سے نکال دیتے ہیں تو جو 27ویں آئینی ترمیم آ رہا ہے تو وہ ڈائریکٹلی ان کو اس میں سہولت کاری کرتے ہیں. اس حوالے سے کیا کیجیے؟ یہاں پہ بہن آپ کو میں صرف اتنا بتاؤں، کل آپ فائنینشیل ٹائمز انگلستان کا اخبار ہے اس میں ایک آرٹیکل پڑھ رہے ہیں، یہاں پہ بنگلہ دیش ماڈل کی بڑی بات ہوتی ہے. تو بنگلہ دیش ماڈل وہاں پہ آپ ملاحظہ فرما لیں، پہلے کیا ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ تھا، اور کل 17 ارب ڈالر بنگلہ دیش کی جو ایم آئی ہے ملٹری انٹیلیجنس بنگلہ دیش کی، اس نے حسینہ واجد کے جو ان کے کرندے تھے ان کے بزنسز کو انہوں نے دلوائے، اسٹیٹ بینک سے دلوائے، باقی چیزوں سے دلوائے. جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہوتی ہیں ان کے پاس سیکرٹ فنڈ ہوتا ہے، وہ استعمال کرتے ہیں ایکس وائی زیڈ. مہران گیٹ آپ دیکھ لیں، مہران گیٹ کیا تھا؟ مہران گیٹ یہی تھا نا، مختلف جگہوں سے لے کے وہاں پہ دینا. کوئی رسیٹ دیتا ہے یا کوئی ویڈیو بناتا ہے، وہ تو بہت ریئر اوکیزن ہوتا ہے کہ کسی نے کوئی پن کیمرہ لگایا ہے کسی طرح آپ لے لیں. ہاں انٹیلیجنس ایجنسیز والے اسٹنگ آپریشن کرتے ہیں تو وہ کر لیتے ہیں، باقی کسی کے پاس وہ سرچ کر کے کرتے ہیں. پر لہٰذا یہ سارے کے سارے ہمارے متعدد ایم این ایز کو یہ آفرز ہوئیں، اور میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپنے ایم این ایز کو جنہوں نے 3 ارب روپے کی آفرز ٹھکرائی، جنہوں نے بربریت کو ٹھکرایا. میں سلام پیش کرتا ہوں حاجی چودھری امتیاز صاحب کو، ان کی فیملی کو، ان کی اہلیہ کو، ان کے سارے بچوں کو. یہ آپ کی چھوٹی بچی یہاں پہ ان کو گھسیٹ کے لے کے گئے تھے، اس ساری فیملی کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اس ساری چیز کے باوجود یہ ایک آنی دیوار کی طرح کھڑے ہیں. بہت شکریہ. شو کاز نوٹس کا سیکرٹری جنرل صاحب کو وہ ریسیو ہو گئے ہیں، سیکرٹری جنرل صاحب بھی آپ کو بتا دیں گے
اور پارٹی کے چیئرمین اور سیکرٹری جنرل صاحب اور ہمارے بانی قائد وزیر اعظم عمران خان صاحب آپ بات کریں. جی ہم فیصلہ کریں گے, جوابات آ رہے ہیں, ہم ایک کمیٹی بنا کر ہر کیس کو علیحدہ علیحدہ دیکھیں گے, موقع دیں گے لوگوں کو صفائی کا, اور اس کے بعد کوئی فیصلہ کریں گے. مولوی صاحب یہ بتا دیں کہ جب آپ حکومت سے نکل گئے تو خان صاحب کا بھی ورژن تھا, آپ لوگ کا بھی تھا کہ ہم تو کچھ نہیں کر رہے تھے, انٹیلیجنس ایجنسی سب کچھ کر رہی تھی اپوزیشن کے خلاف. ابھی جو آپ کے خلاف ہو رہا ہے تو آپ کی وہ شہباز شریف صاحب جس طرح بے یار و مددگار دکھائی دے رہے جس طرح آپ ہیں, تو آپ محسن نقوی اور بلاول کو کیوں ذمہ دار ٹھہراتے ہیں؟ آپ کو نہیں پتا آپ کے خلاف کون کر رہے ہیں, اس کا نام کیوں نہیں لیتے؟ میں تو نام لیتا ہوں, میں ابھی نام دوں, آپ چلا ہی نہیں سکتے ہیں, آپ لوگوں میں ہمت ہے چلانے کی, میں تو نام لیتا ہوتا ہوں. آپ کے مالکان میں, میڈیا کے مالکان میں ہمت نہیں ہے کہ آپ چلائیں. لیٹس, مطلب وہ انگریزی میں کہتے ہیں لیٹس کال اے اسپیڈ اے اسپیڈ. یہاں پہ میں معذرت کے ساتھ میں فلور آف دا ہاؤس پہ نام لیتا ہوں, میں یہاں پہ نام لیتا ہوں, آپ کے مالکان میں ہمت نہیں ہے کہ آپ چلائیں. ان میڈیا مالکان کے نام بھی لے لیں اور ان کے پیچھے جو ہے ان کے جتنے سارے کے سارے میڈیا مالکان, ایک ایسا نہیں ہے کہ جو چلائے. تو یہ بتائیے گا کہ جو پاکستان تحریک انصاف نے نام فائنل کرنے تھے جوڈیشل کمیشن کے لیے, اس پہ اب تک کتنی مشاورت ہوئی ہے؟ کیا وہ نام جو ہے وہ پرپوز کر دیے گئے؟ دوسری بات یہ کہ جو مولانا صاحب کے ساتھ آپ کا اتحاد تھا اس کا مستقبل کیا ہے, وہ کیا آج بھی ہے؟ کیونکہ 27ویں ترمیم کی بھی بات ہو رہی ہے, جبکہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اسٹریٹ موومنٹ کی بھی بات کر رہی ہے. دیکھیں میں عرض کر دوں, اتحاد سچ نہیں تھا. ہم نے ان سے گفتگو کی جو ایک اصولی گفتگو تھی. ہم نے ان سے یہی کہا کہ یہ ترمیم پاکستان کے حق میں نہیں ہے, یہ ترمیم نہیں ہونی چاہیے. ہماری بات کو انہوں نے سنا, اور جو بنیادی حقوق پر ایک حملہ کیا جا رہا تھا, جو ملٹری کورٹس بنانے کی بات ہو رہی تھی, وہ نہیں ہونے تھی. 26ویں آئینی ترمیم کو ہم درست نہیں سمجھتے. جو ہوا ہے, جو اس میں کر دیا گیا ہے, وہ بھی ایک حملہ ہے پاکستان کے آئین پر, پاکستان کی عدلیہ پر, اور ہم اس کو برا کہتے ہیں. لیکن ایک حد تک مولانا صاحب ہمارے ساتھ چلے, اس سے آگے نہیں چلے. یہ ایک حقیقت ہے. اس سے آگے اب اگر وہی سب کچھ واپس آتا ہے, بنیادی حقوق پر حملہ واپس آتا ہے, ملٹری کورٹس کی بات ہوتی ہے, تو ہمیں یقین ہے کہ مولانا صاحب خود اس کی حمایت نہیں کریں گے. یہ ان کی اپنی سوچ ہے, یہ ان کا اپنا ایک اصولی موقف ہے. انہیں ہماری ضرورت نہیں ہے, ہم تو مخالفت کریں گے ہی, لیکن وہ مجھے یقین ہے کہ وہ خود بھی اس کی مخالفت کریں گے. جوڈیشل کمیشن کے ناموں کی آپ نے بات کی. جی وہ ہو رہی ہے مشاورت. کل پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ رکھی تھی, اس میں سیکرٹری جنرل صاحب بھی آئے تھے. 1 پوائنٹ ایجنڈا پر ہم نے اس پہ مشاورت کی, اور پارلیمانی پارٹی نے فیصلہ کیا کہ ہم اس کمیشن کا حصہ بنیں گے. اس طرح ایک دن پہلے پولیٹیکل کمیٹی میں بھی مشاورت ہوئی, اب کور کمیٹی میں بھی مشاورت کا عمل جاری ہے, اور اس کے بعد حتمی پینل قومی اسمبلی سے اور سینٹ سے جائے گا وزیر اعظم بانی چیئرمین عمران خان کے پاس, اور وہ حتمی نام دیں گے, اور وہ نام پھر ہم 26ویں آئینی ترمیم کے والے سے پوچھا تھا کہ اگر یہ آئینی بینچ بنتا ہے تو آپ نے گنڈا پور صاحب کہہ رہے تھے تسلیم نہیں کریں گے, آج آپ نے کہا ہے کہ آپ چیف جسٹس کو تسلیم کرتے ہیں, تو کیا سمجھتے ہیں کہ اب اس کو آپ ترمیم کو چیلنج کریں گے یا نہیں؟ چیلنج کریں گے, اور ہم اس ترمیم کو درست نہیں مانتے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اپنے مقدمے لڑنا چھوڑ دیں گے. جو عدالت ہمیں میسر ہے اسی عدالت کے پاس ہمیں جانا ہے. وہ عمران خان صاحب کے مقدمے ہوں, ہماری پارٹی کے مقدمے ہوں, بہن کا مقدمہ ہو, جو بھی عدالت ہوگی ہم اپنا آئینی حق جو ہے اس عدالت سے مانگیں گے. اگرچہ ہم سمجھتے ہیں کہ آئینی بینچ جس طرح بنایا گیا ہے یہ درست نہیں ہے, آئینی ترمیم جو کی گئی ہے وہ درست نہیں ہے.